बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हम लोगों ने चैप्टर नंबर 7 शुरू किया हुआ है जो कि हमारा सेकंड लास्ट चैप्टर है और उसका नाम है द इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान की माशी तरक्की, और इसके लॉन्ग क्वेश्चंस करने जा रहे हैं। इसमें एक्स्ट्रा लॉन्ग भी हैं, पहले तो एक्सरसाइज के लॉन्ग करते हैं। पाकिस्तान की अहम मदनियात बयान करें। अच्छा, ये याद रखें, ये सवाल बोर्ड में दो तरह से आ चुका है। दाती मदनियात भी अलहदा पूछी जाती हैं और गैर दाती भी अलहदा पूछी जाती हैं और इकट्ठी भी पूछी जाती हैं। पेज नंबर 137 निकालें। अगर तो अलग-अलग पूछी जाए फिर तो फुल कुल करना है। मदनियात की दो अक़साम। अच्छा, यहाँ पर एक और एक्स्ट्रा शार्ट आ गया जी। मदनियात से मुराद क्या है, ये एक्स्ट्रा शार्ट टिक कर लें, मजबूत समझा जाएगा तक। और यहाँ से लॉन्ग शुरू हो रहा है कि मदनियात की दो अक़साम है, दाती मदनियात और गैर दाती। खाम लोहा, तांबा, सोना, मैंगनीज जो कि बल्ब शलब बनाने काम आती है, बैटरीज में जाती है। बॉक्साइट एल्युमिनियम बनाने के लिए इस्तेमाल होती है, और क्रोमाइट। 5 ये हैं। अब गैर दाती मदनियात बहुत सी हैं। कोयला, जिप्सम, खुदरी नमक, संगे मरमर, मार्बल, चूने का पत्थर, लाइमस्टोन जिसको कहते हैं, सल्फर, चीनी मिट्टी। 7 हैं। 7 और 5 12 हो गई हैं। तो अगर तो ये सवाल इकट्ठा आ जाए तो फिर नाम सारे लिख कर और कोई सी 4 डिफाइन कर लें। 4 वो वाली डिफाइन कर लें दाती, और 4 गैर दाती कर लें, मगर ऊपर सारा लिख लें कि पाकिस्तान की दाती मदनियात मुदर्जा झैल हैं। ले करने के बाद सारे नाम लिखने के बाद 4 को डिफाइन कर लें, फिर बता दें जी पाकिस्तान की गैर दाती मदनियात मुदर्जा झैल हैं, और उसमें से भी 4 डिफाइन कर लें। 8 नंबर का सवाल है, 8 पूरी हो गई। अगर अलग-अलग पूछा जाए तो फिर पूरा फुल कुल करना होगा। मुल्की ज़राअत को दरपेश मसाइल, इनके हल पर बहस करें। ये सवाल बहुत ही पर मसाइल आगे। अच्छा, इस सवाल को इन्होंने नई किताब में थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर मॉडिफाइड कर दिया है। इसमें इन्होंने हल जो है वो भी इकट्ठे कर दिए हैं और मसाइल भी बगैर हेडिंग के पॉइंट्स की शक्ल में कर दिए हैं, और आसान काम हो गया है। ये जनाब आपके 10, 11, 12, 13, 14 मसाइल हैं, और ये उसके आगे हल हैं। पानी कमी को पूरा करने के लिए डैम्स बनाए जाएँ, जदीद मशीनरी इस्तेमाल की जाए, आबपाशी के लिए स्प्रिंकलर ड्रिल सिस्टम, लेवलिंग टेक्नोलॉजी, फसल की पटरियों पर काश की जाए, नफ़ा बख्श फसलें काश की जाएँ, जदीद टेक्नोलॉजी की तरबियत दी जाए, बेमौसमी फलों और सब्जियों की काश के लिए टनल फार्मिंग का इस्तेमाल किया जाए। ये उसके आगे सारे कीड़े मार अद्वियात का इस्तेमाल किया जाए। ये इसके हल हैं। ये 11 हल हैं और ये 14 हैं। फिर वही सवाल, अगर तो सिर्फ मसाइल पूछे जाएँ तो ये बता दें, हल पूछे जाएँ तो 10 ये 9-10 ये बता दें और 5-6 आगे हल बता दें। मगर ये सबसे ज़्यादा आने वाले सवालों में से ये सवाल ज़राअत वाला शामिल है। पाकिस्तान आपको ज़री मुल्क है। पाकिस्तान का तजारती खसारा, ये वही बात है, ये मैं सवाल एज अ लॉन्ग तैयार नहीं करवाता, बल्कि मैं बच्चों से कहता हूँ कि वो तीनों शार्ट कर लें। वही 156 पेज जो पहले मैं शार्ट करा चुका हूँ। ये इसमें वही पहले डेफिनेशन आ गई, तजारती खसारा क्या होता है, इसके बढ़ने की वजूहत क्या हैं, और इसको कम करने के लिए क्या इक़दाम किए जाएँ। तो वो मिलाकर लॉन्ग ही बन जाता है। अगर लॉन्ग आ जाए तो इसी तरह 3 हेडिंग में दे के लिख लेना। अगर शार्ट आ जाए तो अलग-अलग याद कर लें। तो इसको वो एक ही बात है इसको याद करने की। पाकिस्तान में छोटी सनत को फ़रोग़ देकर गुर्बत में कैसे कमी लाई जा सकती है। ये सवाल अमूमन ऐसा आता नहीं है, इसके साथ कुछ भारी सनतों का भी पूछा जाता है, तो बेहतर है इसके साथ भारी सनतों वाला टॉपिक भी याद कर लें। 150 पेज है, क्योंकि ये बहुत थोड़ा लिखा हुआ है। इसमें देखें कि पहले सिर्फ इसमें छोटी सनत की डेफिनेशन लिखी हुई है, फिर छोटी सनत के मसाइल लिखे हुए हैं, और आखिर में मसाइल को हल करने के लिए इक़दामात लिखे हुए हैं। टेक्निकली ये लॉन्ग सवाल यहीं पर ख़त्म हो रहे हैं। लेकिन मैं रिकमेंड करूँ अगर हो सके तो साथ इसके बड़े पैमाने भी याद कर लें। अगर बोर्ड वाले ने पूछा तो ठीक है, ना पूछा तो बस जितना सवाल इतना जवाब। फिर जितनी करना है, बस 3 पैराग्राफ बन जाएंगे। डेफिनेशन आ गई, मसाइल आ गए, और मसाइल को हल करने के लिए इक़दामात आगे किया जाए तक। तवानाई के वसाइल बढ़ाने की तजवीज़ पेश करें। 153 पेज है। इसमें भी जनाब एक चक्कर है, मैं आपको बताता हूँ। पहले तो इसमें एक्स्ट्रा शार्ट क्वेश्चन टिक कर लें। ये 152 पेज है, सॉरी 152 पेज है।
اس میں ویسے تو پہلے ایکسٹرا سوال تیار کر لیں. توانائی کے اقسام کتنی ہیں؟ 4 ہیں جس سے پاکستان کو توانائی ملتی ہے: بجلی، گیس، معدنی تیل اور کوئلہ. اب یہاں سے پھر ہم پہلے بجلی کا کریں گے ڈیفینیشن. اب آپ نے کرنا کیا ہے میں یہ بتانے جا رہا ہوں. میں بتا رہا ہوں بورڈ میں یہ سوال 2 طرح سے آ چکا ہے. ایک دفعہ صرف بجلی کے متعلق آ چکا ہے اور کئی دفعہ پورا آ چکا ہے. پورا اگر آ جائے تو پہلے وہی بتا دیں کہ پاکستان میں توانائی کے ذرائع 4 ہیں: بجلی، گیس، تیل، کوئلہ. پھر بتا دیں نمبر 1 بجلی توانائی کا اہم ذریعہ ہے جو صنعتی گھریلو ضرورت کو پورا کرتی ہے. بس ٹیبل کی ضرورت نہیں ہے. پھر یہ لائن انڈر لائن کر دیں، اس کو لکھ دیں کہ پاکستان میں بجلی کی صورتحال میں، میں نے کراس کی، اس کی ضرورت نہیں ہے. ایم سی کیوز کے لیے اس کو آپ تیار ضرور کر سکتے ہیں. پاکستان میں بجلی کی صورتحال میں بہتری کے لیے حکومت پوری کوشش کر رہی ہے. انڈسٹری کی رونقیں پھر سے بحال ہونا شروع ہو گئی. یہ کرنے کے بعد اب اس سوال میں مسائل نہیں پوچھے جا رہے. اس سوال میں صرف توانائی کے ذرائع کو بڑھانے کے لیے تجاویز پوچھی جا رہی ہیں. تو پھر اس سوال میں مسائل کی بھی ضرورت نہیں ہے. آپ سیدھا حل کی تجاویز پیش کریں گے. یہ بتائیں گے ڈیم بنائے جائیں، سارا کچھ ہے. کوئلے کے بجائے سورج سے بجلی یعنی سولر انرجی حاصل کی جائے. بایو فیول کا استعمال کر کے بجلی بنائی جا سکتی ہے. کوڑا کرکٹ کو استعمال کر کے بجلی بنائی جا سکتی ہے. دفاتر میں اے سی مخصوص ٹائموں پر لگائیں باقی تاکہ بجلی کم سے کم استعمال ہو. آج کل انرجی سیورز آ گئے ہیں، LED آ گئے ہیں، وہ یوز کیے جائیں. شادی بیاہ کی تقریبات ٹائم ختم ہو جائیں. بجلی بچاؤ مہم چلا کر بجلی کی ذات سے بچا جائے. پھر گیس والا پورا ٹاپک نہیں کرنا، پہلا پیراگراف کر دیں، یہ والا پیراگراف کر دیں. درمیانی والے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ صرف ہم تجویز بتا رہے ہیں. پھر معدنی تیل کر دیں اور معدنی تیل کے بعد کوئلہ کر دیں. یہ سوال یہاں پر ختم ہو جائے گا. اگر سوال آ جائے بجلی والا تو پھر بجلی والا ٹاپک پورا کر دینا ہے. میں بتا رہا ہوں کیونکہ بجلی والا سوال بھی بورڈ میں آ چکا ہے. پھر اس صورت میں یہاں سے شروع کریں گے بجلی سے. پھر اس میں یہ ٹیبل بھی آپ دیں گے. ٹیبل دینے کے بعد یہ بھی کہانی لکھیں گے، بجلی کے مسائل بھی لکھیں گے، اور اس کے بعد بجلی کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے تجویز بھی کریں گے. یہاں تک اگر صرف بجلی پہ نوٹ کہا جائے. اگر سب پہ نوٹ کہا جائے پھر جیسے میں نے کہا ہے ایسے کرنا ہے. جو چیزیں میں نے چھوڑنے کے لیے کہا ہے اس کو چھوڑ دینا ہے. اب جناب 3 اور سوال ہیں جو بورڈ میں بڑی مرتبہ ایکسٹرا لانگ آ چکے ہیں. پاکستان کی بندرگاہوں اور خشک گودیوں پر نوٹ لکھیں. پیج 156. یہ ایکسٹرا لانگ ہے. یہ پہلے پاکستان کی بندرگاہیں آ گئیں، ان کی اہمیت آ گئی. پہلے تو یہ بتائیں گے ہم لوگ. بتانے کے بعد پہلے جناب کراچی بندرگاہ آ گئی، پھر محمد بن قاسم بندرگاہ آ گئی، اور مشہور عالم گوادر بندرگاہ آ گئی، اور اس کے بعد یہ پاکستان کی خشک گودیاں بھی آ گئی ہیں. یہ بورڈ میں شارٹ کوسچن بھی آ چکا ہے. یہاں پہ یہ سوال بنے گا. ایک ایکسٹرا لانگ یہ ہو گیا. دوسرا ایکسٹرا لانگ ہے پاکستان کی آبی ذرائع اور آبپاشی کے نظام پر نوٹ لکھیں. پیج نمبر 142 اینڈ 143. یہ جناب پاکستان کے ذرائع آبپاشی آگے 4 ذرائع ہیں: بارش، رابطہ نہریں، ٹیوب ویل اور کاریز. پہلے بارش کا بتا دیں کتنے ملی میٹر ہوتی ہے. پھر نہروں کا بتا دیں. نہریں 3 قسم کی ہوتی ہیں: دوامی نہریں ہوتی ہیں، غیر دوامی ہوتی ہیں، اور سیلابی نہریں ہوتی ہیں. پھر پاکستان میں ٹیوب ویلز کے ذریعے بھی کھیتی باڑی ہوتی ہے، یہ جو ہمارے برانی علاقے ہیں جہاں نہریں نہیں ہیں. اور اس کے بعد پاکستان میں کاریز کے ذریعے بھی کھیتی باڑی اور نہر فصلوں کو پانی دیا جاتا ہے. یہاں تک 2 ایکسٹرا لانگ ہو گئے. اور تیسرا ایکسٹرا لانگ ہے پاکستان کی اہم فصلیں. پچھلے سال راولپنڈی بورڈ میں آیا تھا سوال لانگ. صرف پنڈی بورڈ میں نہیں، سوری، پچھلے سال پاکستان کے 9 میں سے جو پنجاب کے 9 بورڈز ہیں اس میں سے 5 یا 4 بورڈز نے یہ سوال دیا تھا پاکستان کی فصلوں پہ. اور 147 پیج پہ اس کا جواب آپ کو ملے گا. اور یہ سوال بھی انہوں نے چھوٹا کر کے زبردست بنا دیا. پہلے بہت لینتھی تھا، انہوں نے چھوٹا کر دیا اس کتاب میں. پاکستان کی اہم فصلیں: گندم، گنا، چاول، کپاس اور مکئی. پہلے گندم کے بارے میں تھوڑا سا لکھ دیں. یہ انہوں نے بہت چھوٹا کر کے اچھا کر دیا. چاول کر دیں، کپاس کر دیں. پاکستان کی سب سے بڑی نقد آور فصل. یاد رکھیں گندم پاکستان کی سب سے بڑی غذائی فصل ہے اور پاکستان کی دوسری غذائی فصل چاول ہے. مگر نقد آور فصل کی بات کی جائے، پیسہ کمانے والی فصل، تو وہ نمبر 1 کپاس ہے اور نمبر 2 چاول ہے. اس کے بعد گنا، شوگر کے مریض بننے کے لیے بھی گنا استعمال، چینی استعمال زیادہ کی بہتر ہے، نیچرل بھی ہوتا ہے. اس کے بعد مکئی کا بتا دیں اور یہاں پر ٹاپک ختم ہو جائے گا.
بعض बुक्स में तंबाकू की फसल का भी लिखा हुआ है, वो भी पाकिस्तान की एक बड़ी मशहूर चौथी नकद और फसल, लेकिन यहाँ पर हमारी इस किताब में 5 ही हैं, तो फिर 5 ही बताना है। तो ये था जी हमारा जनाब चैप्टर नंबर 4। उसके बाद सबसे छोटा चैप्टर शुरू हो जा रहा है, छोटू। इस चैप्टर का नाम है, मेरा ख्याल है, देखते हैं जी कहाँ पर है। ख़वातीन को बाइख्तियार बनाना। पहले मेरा दिल था इसकी मैं एक ही वीडियो बनाता हूँ उसमें, लेकिन फिर मैंने कहा चल यहाँ रूटीन बन गई है तो शॉर्ट MCQs अलग तक कर देते हैं और इसके लॉन्ग अलग तक कर देते हैं। फिर मिलते हैं थोड़ी देर के बाद और फिर जनाब शुरू करते हैं अगला चैप्टर, ख़वातीन को बाइख्तियार बनाना। MCQs मेरे पास ऑलरेडी सॉल्व हुए हुए हैं, तो फिर मुलाकात होती है थोड़ी देर के बाद। तब तक के लिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।